बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, वक्फ तरमीमी बिल के ताल्लुक़ से बहुत सारे एतराज़ात किए जा रहे हैं। जेपीसी ने सिर्फ मुसलमानों से ही राय तलब की है या गैर मुस्लिमों से भी राय तलब की है। इसी तरीके से मुसलमानों की तादाद कम है जबकि गैर मुस्लिमों की तादाद ज़्यादा है। फैसला अक्सरियत पर होगा या अक़लियत पर होगा, इन तमाम सवालों के जवाबात दिए हैं हज़रत मौलाना मोहम्मद उमरैन महफूज रहमानी दामत बरकातुहुम ने। आप भी हज़रत मौलाना की उम्दा गुफ्तगू को समाअत फरमाइए और अपने एतराज़ात को हल करवा लीजिए। ज्वाइंट पार्लिमानी कमेटी को राय देना क्यों ज़रूरी? हज़रत मौलाना मोहम्मद उमरैन महफूज रहमानी। वक्फ तरमीमी बिल 2024 ख़तरनाक और नुकसानदेह है। 1995 ईस्वी में बनाए गए वक्फ एक्ट में तब्दीली और तरमीम के नाम पर लाए गए इस बिल में जो दफ़ात शामिल की गई हैं, उनके पेश नज़र ये समझना आसान है कि हुकूमत की नीयत क्या है और आने वाले दिनों में वो क्या करना चाहती है। मुल्क में फैली हुई वक्फ जायदादें मुसलमानों का कीमती सरमाया है। हुकूमत वक्फ तरमीमी बिल के ज़रिए उन पर कब्ज़े की राह हमवार करना चाहती है। इसलिए इस वक्फ तरमीमी बिल में वक्फ बाय यूज़र ख़त्म किया जा रहा है और कलेक्टर को इख्तियार दिया जा रहा है कि वो फैसला करे कि कौन सी जायदाद वक्फ की है और कौन सी सरकारी मिल्कियत की। इसी तरह वक्फ जायदाद के इंदराज की बात भी वक्फ तरमीमी बिल में मौजूद है और तमाम औकाफ जायदादों को 6 महीने में इंदराज न होने की शक्ल में उन पर भी ख़तरे की तलवार लटका दी जाएगी। इसी तरह वक्फ बोर्ड में मुसलमान मेंबरान के अलावा गैर मुस्लिम मेंबरान के इजाफे की बात भी लिखी गई है। एक नुकसानदेह पहलू ये भी है कि आइंदा वक्फ करने वाले शख्स को ये साबित करना पड़ेगा कि वो पिछले 5 साल से मुसलमान हैं। ये और इसी तरह की कई चीज़ें ऐसी हैं जिनके पेश नज़र साफ महसूस होता है कि वक्फ तरमीमी बिल पुरानी वक्फ जायदादों पर कब्ज़े और नए औकाफ कायम करने के सिलसिले में मुश्किलात खड़ी करने का बाइस है और मुसलमानों के फ़ायदे के नाम पर लाया जाने वाला ये वक्फ तरमीमी बिल हर लिहाज से उनके हक़ में नुकसानदेह है। इसलिए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड समेत तमाम दीनी, मिली, समाजी जमातों और तंजीमों ने इस वक्फ तरमीमी बिल को मुस्तरद कर देने का फ़ैसला किया है और इस सिलसिले में मुख्तलिफ़ किस्म की कोशिशें की जा रही हैं। चूँकि ये वक्फ तरमीमी बिल पार्लियामेंट में मंजूर नहीं हो सका और इसे ज्वाइंट पार्लिमानी कमेटी को भेज दिया गया और ज्वाइंट पार्लिमानी कमेटी ने अपने प्रोसीजर के मुताबिक पब्लिक स्टेक होल्डर्स, माहिरीन और मुख्तलिफ़ इदारों से राय तलब की है। इसलिए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने बड़े पैमाने पर इस बिल के ख़िलाफ़ राय देने की गुजारिश की है और इसके लिए एक सिस्टम भी जारी किया है। बिहम्दिल्लाह अब तक 75 लाख से ज़्यादा ईमेल किए जा चुके हैं और 13 सितंबर बरोज़ जुमे तक यह सिलसिला जारी रहेगा। बाज़ लोग नावाकफियत की बुनियाद पर यह भी कह रहे हैं या लिख रहे हैं कि मुसलमानों की तादाद कम है और बिरादरान वतन की तादाद ज़्यादा है। ऐसे में अगर दोनों तरफ से राय भेजी जा रही हैं तो बिरादरान वतन की राय बढ़ जाएगी और मुसलमानों का नुकसान होगा। कुछ लोगों ने यह भी लिखा है कि मुसलमान तंजीमों ने राय देने को कबूल करके बेवकूफ़ी का सबूत दिया है। उन्हें पहले मरहले ही में उस पर एतराज़ जताना चाहिए था कि वक्फ चूँकि सिर्फ मुसलमानों का मसला है, इसलिए सिर्फ उन्हीं से इस सिलसिले में राय लेनी चाहिए। कहने को तो ये बात भी भली मालूम होती है, मगर ये बात जहन में रहनी चाहिए कि पार्लियामेंट की तरफ से जब कोई ज्वाइंट पार्लिमानी कमेटी या सेलेक्ट कमेटी बनती हैं तो उसके निज़ामुल अमल और प्रोसीजर का यह हिस्सा होता है कि वो इस सिलसिले में पब्लिक से राय मांगती है और उसमें किसी ख़ासे तबके की तायीन नहीं की जाती है, बल्कि किसी भी मज़हब या मुल्क की किसी भी रियासत का शख्स कोई सी भी ज़बान बोलने वाला हो या किसी तहज़ीब का अपनाने वाला हो अपनी राय दे सकता है। जब राय मांगना और किसी भी तबके को मखसूस किए बग़ैर राय तलब करना ज्वाइंट पार्लिमानी कमेटी के निज़ामुल अमल का हिस्सा हैं, तो अब ये कहना
کہ مسلم تنظیموں کو اسے قبول ہی نہیں کرنا چاہیے تھا، سرے سے غلط بات ہے۔ جواب دینا اس لیے بھی ضروری ہے کہ کل یہ معاملہ اگر کورٹ میں گیا تو کورٹ یہ پوچھ سکتا ہے کہ آپ سے جب رائے مانگی گئی تھی تو آپ نے رائے کیوں نہیں دی۔ اسی طرح یہ بات بھی ذہن میں رکھنے کی ہے کہ ایسا ضروری نہیں ہے کہ مسلمانوں کی رائے کم رہیں اور برادران وطن کی رائے بڑھ جائے، اس لیے کہ تعداد اگرچہ برادران وطن کی زیادہ ہیں، لیکن جو مذہبی جذبہ، اپنے دینی اور مذہبی معاملات سے تعلق اور محبت، اسی طرح ملی مسائل سے جو وابستگی مسلمانوں میں ہیں، وہ دوسرے طبقوں میں نہیں ہے۔ اس کا تجربہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے چلائی گئی پچھلی مہم کے دوران بھی ہوا۔ اس وقت یونیفارم سول کوڈ کا سلگتا ہوا مسئلہ سامنے تھا اور اس پر لا کمیشن آف انڈیا نے پورے ملک کے باشندوں سے رائے طلب کی تھی۔ شدت پسند غیر مسلم تنظیموں کی طرف سے یونیفارم سول کوڈ کی حمایت میں رائے بھیجنے کی کوششیں بھی کی گئی اور اس کے لیے مختلف تدبیریں بھی اختیار کی گئی۔ اس کے باوجود مسلمانوں کی رائے کا تناسب زیادہ رہا۔ مسلمانوں کی جو رائے لا کمیشن آف انڈیا کو پہنچی اس کی تعداد تقریباً 60 لاکھ کے آس پاس رہی اور دیگر تمام مذاہب کے لوگوں کی رائے 25 لاکھ کا عدد بھی پار نہ کر سکی۔ اس لیے یہ سمجھنا کہ برادران وطن کی رائے زیادہ ہو جائے گی اور ہماری رائے کم پڑ جائے گی، یہ صحیح نہیں ہے۔ اس سلسلے میں یہ بات بھی پیش نظر رہنی چاہیے کہ جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی وقف ترمیمی بل کے سلسلے میں کوئی فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے اور نہ اس کے قائم کرنے کا یہ مقصد ہے۔ اسے تو صرف اپنی سفارشات اور تجاویز پارلیمنٹ کے سامنے پیش کرنی ہے۔ اس لیے یہ سمجھنا کہ اگر برادران وطن کی رائے زیادہ چلی جائے گی تو یہ بل پاس ہو جائے گا، یہ بھی غلط بات ہے۔ ہاں، اگر مسلمانوں نے بڑے پیمانے پر رائے دی اور اس وقت ترمیمی بل کی مخالفت کی جیسا کہ وہ کر رہے ہیں تو جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی سمیت حکومت اور ملک کے باشندوں پر یہ بات واضح ہو جائے گی کہ مسلمان اس سیاہ بل کے خلاف ہے، اور یہی آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی اس مہم کا بنیادی مقصد ہے۔ اپوزیشن پارٹیز اور ارکان پارلیمنٹ کو متوجہ کرنے کے لیے مسلمانوں کی طرف سے شدید رد عمل اور بڑے پیمانے پر رائے بھیجنا ضروری ہے۔ جب مسلمان اپنا جمہوری حق استعمال کرتے ہوئے مضبوطی سے اپنی بات رکھیں گے تو اپوزیشن پارٹیز اور برسر اقتدار پارٹی کا ساتھ دینے والی حلیف پارٹیوں کو بھی جو الیکشن کے موقع پر مسلمانوں کا ووٹ بٹورنے کے لیے بڑی ڈھٹائی سے چلی آتی ہیں، یہ محسوس ہوگا کہ مسلمان اس وقت ترمیمی بل کے سلسلے میں سخت ناراض اور اس سے پوری طرح بیزار ہے، اور اسی کے پیش نظر انہیں اپنی سیاسی حکمت عملی بنانی ہوگی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے ای میل بھیجنے کے سلسلے میں ماہرین قانون، وکلاء اور ملک و ملت کی نبض پر ہاتھ رکھنے والے علماء، قائدین اور دانشوروں سے مشاورت کے بعد یہ مہم شروع کی ہے۔ یہ کوئی عجلت یا جذباتیت میں لیا گیا فیصلہ نہیں ہے، اس کے پورے پس منظر اور پیش منظر کو سمجھ کر پھر فیصلہ کیا گیا ہے، اور اللہ کا کرم ہے کہ یہ مہم بڑی حد تک کامیاب اور مؤثر ہے۔ یہاں یہ بات بھی واضح کر دینا ضروری ہے کہ بورڈ نے صرف ای میل کے ذریعے رائے بھیجنے پر اپنی توجہ مرکوز نہیں کی ہے، بلکہ اپوزیشن پارٹیز کے سربراہوں اور حکومت کی حلیف پارٹیوں کے لیڈران سے ملاقات کا سلسلہ بھی رکھا گیا ہے۔ حالات اگرچہ ناموافق اور ناخوشگوار ہے، مگر ہمیں اپنی کوشش جاری رکھنی ہوگی اور مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا، دل میں یہ یقین لیے ہوئے کہ یہ حالات زیادہ دیر رہنے والے نہیں ہیں اور ظلم کی تاریکیوں اور اندھیریوں کے بعد صبح روشن کا طلوع ہونا ایک زندہ حقیقت ہے۔ دل نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہیں، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہیں، دستے فلک میں گردش تقدیر تو نہیں، دستے فلک میں گردش ایام ہی تو ہے۔ محترم سامعین کرام، اگر ابھی تک آپ نے جے پی سی کو اپنی رائے نہیں بھیجی ہیں تو جلدی سے آپ جے پی سی کو اپنی رائے بھیج دیجیے۔ دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی اوقاف کی حفاظت فرمائے، ملک ہندوستان کی حفاظت فرمائے، مسلمانوں کے خلاف، اسلام کے خلاف، شریعت کے اندر جو مداخلت کی جا رہی ہیں، اللہ تبارک و تعالی ظالموں کے ظلم سے پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔